Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which I am going to discuss in front of you people is ways of studying literature. This is included in a subject Introduction to Literary Studies which is a part of BS English first semester new course outline. बट आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स. सो लेट्स स्टार्टेड. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वेज ऑफ स्टडिंग लिटरेचर, यानी कि लिटरेचर को स्टडी करने के कौन कौन से वेज हैं. इससे पहले हम डिस्कस ये करेंगे कि लिटरेचर बेसिकली है क्या, अदब क्या है. सो लिटरेचर जो है वो तहरीरी, ठीक है, ज़ुबानी या बाज़ औक़ात जो विजुअल वर्क्स हैं, ठीक है, यानी बसरी काम है, उनका एक मजमुआ है, ठीक है, जो ख़यालात, जज्बात और तजर्बात को स्ट्रक्चर्ड, ठीक है, आर्टिस्टिक यानी फ़नी और इमेजिनेटिव यानी जो तख्लीकी अंदाज़ है उसमें ज़ुबान के ज़रिए बयान करता है. ठीक है, इसमें ऐसे टेक्स्ट जो हैं वो शामिल हैं जिन्हें इनकी एस्थेटिक यानी जमालियाती, इंटेलेक्चुअल यानी फ़िक्री और कल्चरल यानी सकाफ़ती जो अहमियत है, ठीक है, उसके लिए सराहा जाता है. नेक्स्ट हम कुछ की पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जिसमें सबसे फर्स्ट है आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन, ठीक है, यानी फ़नी इजहार. अब लिटरेचर ज़ुबान का तख्लीकी इस्तेमाल करता है ताकि जज्बात को उभारा जा सके, ठीक है, खूबसूरती पहुंचाई जा सके या इंसानी जो तजर्बा है, जो एक्सपीरियंस है, उसे बयान किया जा सके. सेकंड है इमेजिनेटिव कंटेंट यानी तख्लीकी मवाद. ये अक्सर महज मालूमात की जो तरसील है, ठीक है, उससे आगे बढ़ता है. ख़यालात, जज्बात या जो मफरूज़ाती हालात हैं, ठीक है, उनको दरियाफ़्त करता है. नेक्स्ट है कल्चरल एंड हिस्टोरिकल रिफ्लेक्शन यानी सकाफ़ती और तारीख़ी अक्कासी. अब जो लिटरेचर है वो समाज यानी सोसाइटी, ठीक है, कल्चर यानी कि सकाफ़त, बिलीव्स यानी अकायद और जो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट हैं यानी तारीख़ी सियाक़ व सबाक़ हैं उनको भी रिफ़्लेक्ट करता है, उनकी भी अक्कासी करता है. नेक्स्ट इज़ फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर. अब अदब की इक़साम इसमें क्या क्या शामिल है. इसमें पोइट्री यानी शायरी, प्रोज़ यानी नसर, ठीक है, नॉवेल्स, ठीक है, शॉर्ट स्टोरीज़ यानी मुख्तसर कहानियाँ, ड्रामा, एसेज यानी मज़ामीन और बाज़ औक़ात जो है फ़ोकलोर भी शामिल है. इसका पर्पस क्या होता है, इसका मकसद क्या होता है. एंटरटेन करना, ठीक है, यानी कि तफरीह फराहम करना, एजुकेट करना, तालीम देना, इंस्पायर करना, मुतासर करना, प्रिजर्व कल्चर, जो कल्चर है, जो सकाफ़त है उसको महफूज रखना, या फिर जो सोच है उसको प्रोवोक करना, सोच को उभारना. अगर हम एग्ज़ाम्पल देखते हैं तो शेक्सपियर्स प्ले, ठीक है, शेक्सपियर के ड्रामे, उसके बाद रूमी की जो शायरी है, ठीक है, और जेन ऑस्टन के जो नावल हैं, सब अदब लिटरेचर की मिसालें हैं क्योंकि ये फ़नी ज़ुबान को ऐसे ख़यालात के साथ जोड़ते हैं जो वक्त और सकाफ़तों के पार मानी रखते हैं. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं. अब हम डिस्कस करेंगे कि लिटरेचर को स्टडी करने के वेज़ क्या हैं, अदब का मुताला करने के तरीके. अब लिटरेचर जो है उसको डिफरेंट वेज़ में जो है स्टडी किया जा सकता है, ठीक है, जो कि रीडर को ना सिर्फ ये समझने में मदद देते हैं कि किसी टेक्स्ट में क्या कहा गया है, बल्कि ये भी कि वो मानी कैसे और क्यों पहुंचाता है. ठीक है, अब लिटरेचर की स्टडी करने के ये तरीके जो है जो रीडर है उसको करीब से स्टडी करने, ठीक है, जो हिस्टोरिकल अवेयरनेस यानी तारीख़ी आगाही, ठीक है, योनरा अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, यानी योनरा को समझने. अब योनरा बेसिकली एक स्टाइल और कैटेगरी है, आर्ट की भी, म्यूज़िक की भी और लिटरेचर की भी, ठीक है, उसको समझने. और जो क्रिटिकल इंटरप्रिटेशन है यानी जो तनकीदी तशरीह है, ठीक है, उस पर फोकस करते हैं, ठीक है, जिससे जो रीडर है लिटरेचर को एक फ़नी और एक सकाफ़ती पैदावार दोनों के तौर पर सराह सकता है. फर्स्ट इसका जो वे है वो है लिटरेचर एज अ स्कॉलरली डिसिप्लिन, ठीक है, यानी कि अदब हैसियत इल्मी मजमून. अब लिटरेचर को एक संजीदा तलीमी शोबे के तौर पर स्टडी किया जाता है जो तहरीरी जो टेक्स्ट हैं उनका एक सिस्टमेटिक वे में जायज़ा लेता है. इसमें ये समझना शामिल है कि अदब वक्त के साथ कैसे इर्तिका पजीर हुआ, ये इंसानी तजर्बे की कासी कैसे करता है और इसे समाजी, सियासी और फ़लसफ़ियाना नज़रियात ने कैसे तश्कील दिया है. लिटरेचर की स्टडी रीडर को तनकीदी सोचने, ठीक है, ज़ुबान की बारीकी से तशरीह करने और जो कम्प्लेक्स ख़यालात हैं उनके साथ मशगूल होने की तरबियत देता है. नेक्स्ट चलते हैं.
ہسٹوریکل اینڈ کلچرل اسٹڈی یعنی تاریخی اور ثقافتی اسٹڈی، ٹھیک ہے. اب لٹریچر اسٹڈی کرنے کے ایک اہم طریقے میں جو ٹیکسٹ ہیں ان کو ان کے تاریخی اور ثقافتی سیاق و سباق میں رکھ کر سمجھنا شامل ہے. ادبی کاموں پر اس وقت، جگہ اور حالات کا اثر ہوتا ہے جن میں وہ لکھی گئے ہیں، ٹھیک ہے. تاریخی ادوار اور جو ادبی تحریکات ہیں، ٹھیک ہے، ان کو سمجھ کر ریڈر کسی ٹیکسٹ میں بیان کردہ جو موضوعات، مسائل اور اقدار ان کو بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں کہ ادب جو ہے، جو لٹریچر ہے، سوسائٹی کے رد عمل میں کس طرح کام کرتا ہے. تھرڈ ہے یونرا بیسڈ اسٹڈی، ٹھیک ہے. ادب کا مطالعہ جو ہے مختلف یونراز میں تقسیم کر کے کیا جاتا ہے، جیسے کہ شاعری، ٹھیک ہے، پوئٹری، پروز یعنی نثر، فکشن یعنی افسانہ اینڈ ڈرامہ. ہر یونرا کے اپنے اصول، اپنا جو سٹرکچرز، ٹھیک ہے، اور اپنی ٹیکنیکس ہوتی ہیں. یونرا کے ذریعے جو لٹریچر کی اسٹڈی ہے وہ ریڈر کو منفرد خصوصیات جیسے شاعرانہ زبان، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو نیریٹو ٹیکنیکس ہیں یعنی بیانی تکنیکیں ہیں، اور جو ڈراماٹک ڈائلاگ ہے، ٹھیک ہے، وہ پہچاننے میں مدد دیتا ہے. اور یہ سمجھنے میں بھی مدد کرتا ہے کہ رائٹرز جو ہیں انہوں نے ان فارمز کا استعمال جو میننگ ہے اس کو پہچاننے کے لیے کس طرح کیا ہے. نیکسٹ فورتھ ہے کلوز ریڈنگ اینڈ ٹیکسچول انالیسس، ٹھیک ہے، یعنی کہ باریکی سے اسٹڈی کرنا، ٹھیک ہے، اور جو متنی تجزیہ ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ متن کا انالیسس کرنا ٹیکسٹ کا. اب کیا ہے کہ جو کلوز ریڈنگ ہے، ٹھیک ہے، لٹریچر کو اسٹڈی کرنے کا ایک بنیادی طریقہ ہے. اس میں زبان، تشبیہات، علامتیں، لہجہ اور جو سٹرکچر یعنی ساخت ہے اس پر باریک بینی سے توجہ دینا شامل ہے، ٹھیک ہے. اب جو کلوز اسٹڈی ہے، ٹھیک ہے، اس کے ذریعے ریڈر یہ تجزیہ کرتے ہیں کہ الفاظ اور جو اسلوبی انتخاب ہے کس طرح معنی، جذبات اور اثر پیدا کرتے ہیں. یہ طریقہ صرف بیرونی معلومات پر انحصار کرنے کے بجائے جو ٹیکسٹ ہے اس پر خود توجہ مرکوز کرتا ہے. کریٹیکل اینڈ تھیوریٹیکل اپروچز یعنی تنقیدی اور نظریاتی طریقے. اب لٹریچر کو مختلف تنقیدی فریم ورک یا نظریات کے ذریعے بھی اسٹڈی کیا جا سکتا ہے. یہ طریقے تشریح اور جائزے کے لیے اوزار فراہم کرتے ہیں، ڈفرینٹ ٹولز پرووائڈ کرتے ہیں، جس سے جو ریڈر ہے اس کو ٹیکسٹ کا مختلف زاویوں سے تجزیہ کرنے میں مدد ملتی ہے، ٹھیک ہے. جو تنقیدی طریقے ہیں ان کا استعمال ریڈر کو گہری سمجھ پیدا کرنے کی ترغیب دیتا ہے اور ادب میں جو موجود مفروضات، اقدار اور نظریات ہیں ان پر سوال کرنے میں بھی مدد دیتا ہے. جو ہے وہ ہے ایویلیویشن اینڈ ویلیویشن آف لٹریچر، ٹھیک ہے، یعنی کہ ادب کی قدر و قیمت اور تشخیص. اب لٹریچر کو اسٹڈی کرنے کا ایک اور طریقہ اس کی جو آرٹسٹک ویلیو ہے، جو فنی قدر ہے، ٹھیک ہے، اور سگنیفیکنس یعنی اہمیت کا جائزہ لینا ہے. اس میں بحث شامل ہے کہ کچھ ٹیکسٹ کو اہم کیوں سمجھا جاتا ہے اور وہ بعد کی تحریروں پر کس طرح اثر انداز ہوتے ہیں، اور مختلف ثقافتوں کا ادب جو ہے، جو لٹریچر ہے، وہ ادبی روایت میں کس طرح حصہ ڈالتا ہے، ٹھیک ہے. اس طرح کی جو ایویلیویشن ہے وہ ریڈر کو ادبی معیار کے بارے میں باخبر رائے قائم کرنے اور ادب کی قدر کرنے میں مدد دیتی ہے. اس کی فائنل تھاٹس کی طرف چلتے ہیں تو لٹریچر کو اسٹڈی کرنے کے طریقے جو ہیں وہ تاریخی علم، یونرا اویئرنیس، ٹھیک ہے، کلوز ریڈنگ اور کریٹیکل انالیسس جو ہے، جو تنقیدی تجزیہ ہے، ٹھیک ہے، اس کو یکجا کرتے ہیں. یہ تمام طریقے مل کر ریڈر کو ادب کو انسانی فکر، ثقافت اور تخلیقی اظہار کے میننگ فل ایکسپریشن کے طور پر سمجھنے میں مدد دیتے ہیں اور انہیں ادبی جو ٹیکسٹ ہیں، جو لٹریری ٹیکسٹ ہیں، ان کا زیادہ گہرائی اور باخبر انداز میں تجربہ اور قدر کرنے کے قابل بناتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا. ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ مائی لیکچر. سو پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن فار دی لیٹسٹ اپڈیٹس. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.